बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सहाफ़ी हज़रात, आप सबका आज की इस हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आने पर शुक्रिया। समन बाजी और फ़ाइज़ भाई क्योंकि ये लाइव कर रहे हैं फेसबुक पे और ट्विटर पे, तो इसलिए थोड़ी सी जहमत होगी आपको। जी, अब आप सब हज़रात की इजाज़त है। अब आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उस शर्मनाक रवैये के ऊपर है कि जो इन्होंने हुकूमत में होने के बावजूद इख्तियार कर रखा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ख़ासकर उस वक्त जब किसी ना किसी तरीके से उनके चेयरमैन पाकिस्तान के दौरे पर हैं, इस बात का एहसास करना चाहिए कि आप अपोजिशन नहीं हैं, आप हुकूमत हैं। आपका काम हमारी तनकीद के ज़रिए अपने अमल से जवाब देना है। आपने ये टॉक शो नहीं है, या वजारत और मुशीर की नशिस्त या अगले इंतखाबात के लिए MP MNE की नशिस्त हासिल करने का ज़रिया नहीं बनाना चाहिए प्रेस कॉन्फ्रेंस को, बल्कि आप अपने अमल के ज़रिए जवाब दीजिए कि कराची शहर जो सूबे सिंध का दारुल खिलाफा दारुल हुकूमत है, जो पाकिस्तान का मुआशी दारुल हुकूमत है, वहां आपने क्या किया। पिछले 9 बरसों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिला शिरकते गैरे सूबे सिंध की हुक्मरान है। वजीर आला इनके हैं, वजीर बल्दियात इनके हैं और दीगर मुतल्लिका वजारतें इनके पास हैं। 1000 अरब रुपए से ज़्यादा सूबे सिंध का महज तरक्याती बजट है पिछले 9 बरसों का, 1000 अरब। उसमें से 900 अरब रुपए से ज़्यादा सूबे सिंध के देही अजला में दिखाया गया है कि खर्च किया जा रहा है। कराची शहर में हमारी कारकर्दगी पर सवाल उठाने वाले इन 9 बरसों और इन 900 अरब रुपए से पूरे सूबे सिंध में एक मॉडल यूनियन काउंसिल नहीं बना सके। दिखाया जाता है कि पैसा खैरपुर में जा रहा है, लेकिन वहां की सड़क के बजाय वडेरे की औताक MPA या वजीर की गाड़ी या बैरून मुल्क जायदाद पर लगे तो अलग बात है। यही सूरत हाल दादू जिले की ले लीजिए, यही सूरत हाल नवाबशाह की ले लीजिए जो कि खैरपुर की है, यही सूरत हाल लाड़काना की ले लीजिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो आज की है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब और बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की मज़ारात के तुफैल जिंदा है। लेकिन इतना शर्मनाक फेल है इस जमात का कि बेनज़ीर साहिबा के नाम पर बनाने वाले पार्क तक में कमीशन खा गए। जिस सिंध हुकूमत का सेक्रेटेरिएट ऐसा लगे कि कोई कमीशन एजेंट का दफ्तर है, वो अपने सूबाई दारुल हुकूमत को क्या पैसे देगी? और कौन सा सूबाई दारुल हुकूमत जो 1000 अरब रुपए का सिर्फ तरक्याती बजट ही है, इस सूबे के तमाम बजट का 90% से ज्यादा कराची शहर कमा के देता है। इस तनासुब से इस 1000 अरब में से 900 अरब रुपए से ज्यादा कराची शहर के कमाए हुए थे, लेकिन आपने 90 अरब तक नहीं लगाए इस कराची की गलियों में। छोड़ दीजिए नाज़माबाद लियाकताबाद को, जिस हिसाब से आपने लियारी को नोचा है, जहां आपकी अपनी बेनज़ीर भुट्टो साहिबा मुंतखब होती रहीं और जहां इस पीपल्स पार्टी ने गैंगस्टर्स के नुमाइंदों को मुंतखब करवाया, उस लियारी तक को ना पानी दिया ना सड़क दी तो गैंग वॉर। इन्होंने वहां कोई और तकरीब नहीं मिलती इनके वजीर आला को, मिलती है तो गैंग वॉर के सरगना का रिसेप्शन। और यही वजह है कि आज भी जहां इनकी सियासी पुलिस
ایم کیو ایم کے بے گناہ کارکنان کو گرفتار کر کے تشدد کرتی ہے، ان کی سیاسی وفاداریاں تبدیل کروانے کی کوشش کرتی ہے، جس نے رشوت کا بازار گرم کیا ہے، انہی کی ناک تلے انہی کا پسندیدہ گینگ وار کا سرغنہ سینٹرل جیل میں کلف لگے کپڑے پہن کے گھومتا ہے اور پاکستان کے نظام انصاف کو منہ چڑھاتا ہے۔ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے وزیر اعلیٰ وزرائے کرام صاحبان یہ کہہ رہے ہیں کہ 100 روزہ مہم میں وسیم اختر صاحب کی اور ایم کیو ایم کے ڈپٹی میئر ہمارے اور ضلع کے چیئرمینز اور ہمارے یو سی چیئرمینز نے جو 21 کے لگ بھگ منتخب یو سیز میں صفائی ستھرائی، سڑکوں کی سرکاری اور کہیں پارکس اور باغات کی اور پلے گراؤنڈز کی بحالی کا بیڑا اٹھایا تھا، یہ کیسی شیملیس، کیسی بے شرم حکومت ہے کہ اپنے ہی بلدیاتی حکومت کی کارکردگی کو جواز یہ بنا رہے ہیں، جب کہ ہم نے 100 روز میں ان 21 یوسیوں میں لاکھوں ٹن کچرا اٹھایا، صرف ان 21 میں نہیں، 3 اضلاع جن کے ضلع چیئرمین ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں جہاں ہماری حکومت موجود ہے، لاکھوں ٹن کچرا اٹھایا، لاکھوں اسکوائر فیٹ سڑکوں کی استرکاری کی۔ اس کارکردگی کے باوجود یقیناً 8-9 برس کا آپ کا پھیلایا ہوا گند 8-9 مہینے میں بھی صاف نہیں ہو سکتا، لیکن ہم نے ہمت تو کی، کیونکہ ایم کیو ایم کے نمائندے اپنے لوگوں کے درمیان ہیں جن کے ووٹ سے منتخب ہو کر آئے ہیں، اگر ان کو نوکریاں بھی دی ہیں تو میرٹ پر دی ہیں۔ آپ کے وزیروں کی طرح اپنے ہی کارکنوں کو نوکریاں بیچی نہیں ہیں ہم نے۔ ایم کیو ایم کے کسی ایک وزیر، ایم پی اے، ایم این اے یا بلدیاتی نمائندے کے اوپر نوکری بیچنے کا مقدمہ نہیں ہے، آپ کے سینئر وزیر کے اوپر ہزارہا نوکریاں بیچنے کا مقدمہ چل رہا ہے۔ ہمیں یہ کہنے والے کہ 100 روزہ مہم ناکام ہو گئی، ارے آپ تو وزیر اعلیٰ تھے، 1000 ارب کا بجٹ تھا، 3 روز میں آپ نے کہا کراچی صاف کریں گے۔ کراچی تو کیا صاف کرتے، وزیر اعلیٰ ہاؤس سے 1 کلومیٹر پرے یا بلاول ہاؤس سے 1 کلومیٹر پرے سڑک صاف نہیں کر سکے۔ لیکن شرم ہوتی، حیا ہوتی تو اس وقت استعفیٰ دیتے۔ جس صوبے میں 8 ڈی فیکٹو وزیر اعلیٰ چلتے ہوں، جس صوبے میں افسران کی تعیناتی اور ترقی سے لے کر وزیر اور وزیر اعلیٰ تک کی پوسٹنگز بعض کمیشن ایجنٹس کرتے ہوں، وہاں یہی سیاسی سوجھ بوجھ ہو سکتی ہے، بجائے اس کے کہ 100 روزہ مہم کے پہلے ہفتے میں میئر کراچی نے ملاقات کا وقت لیا وزیر اعلیٰ صاحب سے، انہیں لیٹرز دیے کہ جناب یہ کراچی شہر کی بنیادی ضرورت ہے، یہ ہماری اسکیمز ہیں۔ وزیر اعلیٰ صاحب نے کہا وزیر بلدیات سے رابطہ کیجئے، وزیر بلدیات کو لیٹرز دیے، آپ کو چاہیے تو میں آپ کو بھی دے دوں گا۔ وہ ساری اسکیمز دینے کے بعد خاموشی، چپ سادھ لی گئی، اور پرسوں جب یہ 100 روزہ مہم ختم ہوئی ہے تو ان کے وزیر بلدیات، ان کی پوری حکومت کو بحریہ ٹاؤن کا ٹیکہ لگا ہوا ہے، وہ جاگتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بحریہ ٹاؤن کے توسط سے ہم آپ کو کچرا اٹھانے کی گاڑیاں دے دیں گے۔ میں پورے 100 روز کے بعد، ہمیں علم ہے آپ کی پارٹنرشپس کا، ہمیں علم ہے کہ کیسے آپ نے کہیں چینیوں کو ٹھیکے دیے اور کہاں باغ ابن قاسم پر ڈاکہ مارنے کراچی والوں کے حق پہ بحریہ ٹاؤن کو دے کر آپ جا رہے ہیں۔ یہ ہم ہونے نہیں دیں گے، عدالت میں بھی جائیں گے، باغ ابن قاسم کے باہر بھی جا کر کھڑے ہوں گے۔ لوٹ کا مال نہیں ہے کراچی شہر۔ ہمیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا وہ جملہ یاد نہ کرائیے، اس وقت کے وزیر اعلیٰ کو کہا تھا کہ سب بیچ دینا، جناح صاحب کا قائد اعظم کا مزار چھوڑ دینا، تو اور 70 کلفٹن۔ تو یہ لوٹ کا مال نہیں ہے کراچی شہر۔ جہاں جہاں آپ زیادتی کریں گے ہم وہاں عوام کی عدالت میں جائیں گے، عدالت کے پاس انصاف کے لیے جائیں گے اور آپ کا سامنا کریں گے۔ آپ 3 روز کا آپ نے کہا، آپ 3 سال کیا 9 سال میں کچرا نہیں اٹھا سکے۔ کراچی تو سوتیلا ہے آپ کے لیے۔ جب یہ آپ گینگسٹرز کی کبھی سرپرستی کرتے ہیں، کبھی بلدیاتی حکومت کے پیسے روکتے ہیں، کبھی اختیارات پہ ڈاکہ مار کے آئین کی خلاف ورزی کرتے ہیں، آئین شکنی کے مرتکب ہوتے ہیں، لیکن جہاں سے منتخب ہوتے چلے آئے آپ،
जहां के लोगों ने पूजा है भुट्टो साहब को। ये शर्मनाक हुकूमत वहां आज तक ना पानी दे पाई, ना गैस दे पाई, ना बिजली दे पाई, दिए तो महज ढकोसले और नारे। और आज भी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को इनके हल्का इंतखाब में आके गैस का ऐलान करना पड़ता है, जब 45 सालों से इन्होंने कोटा सिस्टम के नाम के ऊपर शहरी सिंध के हुकूक पे डाका मार के देही सिंध की तरफ सारे वसाइल और सारे के सारे कोटे ले गए। लेकिन उसके बावजूद इन्होंने लोगों को दिया क्या? कहते हैं एमक्यूएम वाले नदी और नालों पे कब्जा करते हैं। आज सर्वे करवा लें कराची के नदी और नालों के किनारों पर आबादियों का, ना नजर आए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के झंडे, दो जो चोर की सजा वो हमारी सजा। अच्छा, हमने गलत काम किया भाई, 9 बरस से तो आप हैं हुक्मरान, बनाते मुकदमा एमक्यूएम के किसी वजीर के ऊपर 5-5 अरब रुपए के नैब के मुकदमे नहीं हैं, जबकि नैब को इन्फ्लुएंस करते हैं आप, एंटी करप्शन को इन्फ्लुएंस करते हैं आप, पुलिस को आप इन्फ्लुएंस करते हैं। बगैर पुलिस वेरिफिकेशन के लियारी के गुंडों को पुलिस में आपने भर्ती करवाया है। जाली पुलिस मुकाबले आपका शेवा है। आप कराची शहर जो कि 90% रेवेन्यू कमा कर देता है और आबादी का 40 से 45% है सूबे का, उसको 5% पानी नहीं देते सूबे के कोटे का। कराची तो छोड़ें, कश्मीर से शुरू करें। अदालत आलिया कह रही है कि 80% सूबे में कंटामिनेटेड वाटर है। कौन है पानी का मुतालिका वजीर? वजीर आला की जिम्मेदारी नहीं है? कराची शहर में सड़कें टूटी हैं, बिल्कुल टूटी हैं। पानी रास्ता है, किसकी जिम्मेदारी है? वाटर एंड सीवरेज बोर्ड, वजीर बल्दियात, वजीर आला सिंध की, मेयर के पास नहीं है। निकासिया आप सीवरेज की लाइनें सड़कों को तबाह कर रही हैं, किसकी जिम्मेदारी है? पीपल्स पार्टी, वजीर बल्दियात। मेयर को दें टूटी फूटी सड़कों का तोहफा, मेयर को पैसे ना दें, और क्योंकि वजीर आला का काम तो आपकी जगह 7-8 लोग और भी कर रहे हैं, और हमारे वजीर आला साहिबान यहां के फाइलों पे नजर आते हैं या ज्यादा से ज्यादा इरिगेशन के ठेकों में नजर आते हैं, 30-30 अरब रुपए के जहां के बजट हैं। तो मीडिया कवरेज के लिए कभी तारिक रोड का दौरा और कभी फला सड़क का दौरा। जनाब, आप मेयर नहीं हैं इस सूबे के, आप वजीर आला हैं। आईन आपको पाबंद बनाता है कि आप इख्तियारात दीजिए, आप वसाइल दीजिए। जो कहते हैं कि जितने इख्तियार दिए उसमें काम करें, आपने इख्तियार क्या दिया? बिल्डिंग कंट्रोल आपने डाकू अड्डा बनाया उसे। केडीए वो कराची डाकू अड्डा कहला रहा है। कौन उसके जिम्मेदार है? आपके वजीर बल्दियात के मनमाने लोग। पहले बिल्डिंग कंट्रोल के चीफ के ऊपर कितने अरबों रुपए के मुकदमे हैं? किसका मंजूर नजर था भाई? किसका मंजूर नजर था? इस वक्त बिल्डिंग कंट्रोल में किसकी दुकान खुली हुई है? ये जो लॉन्चों में पैसे पकड़ते हैं या किसी के बेसमेंट में अरबों रुपए जलते हैं, ये कोई गन्ने की फसल पे काश्त से निकल रहे हैं पैसे? इसी बिल्डिंग कंट्रोल, इसी केडीए, इसी एमडीए, इसी एलडीए, इसी वाटर एंड सीवरेज बोर्ड से लूटा जा रहा है, लूटा गया है कराची शहर को। लेकिन इनफ इज इनफ। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान आपकी इस करप्शन, आपकी इस बदउनवानी, आपकी इस अज़बियत का पर्दा चाक करेगी, कर रही है। हर जगह जाकर खड़े होंगे। वाटर एंड सीवरेज बोर्ड में आप कहते हैं कि एमक्यूएम ने कई हजार मुलाजमीन भर्ती किए। वो भाई अगर किए भी भर्ती, पहली बात तो मैंने कहा नौकरी बेची नहीं, मेरिट के ऊपर की है। दूसरी बात, वो मुलाजमीन पानी तो नहीं पी गए वाटर एंड सीवरेज बोर्ड का। 1150 मिलियन गैलन रोजाना पानी की यहां पर तलब है और पानी मिलता है 450 के लगभग। उस 450 पर आप मजीद डाका डालने आ जाते हैं और आपके वजीर और एमपीएस के नाजायज हाइड्रेंट चल रहे हैं कराची शहर में, जो कि गुज़िश्ता 5 से 7 बरसों में मल्टीप्लाई हुए हैं। ये पानी पे डाका, फिर मजीद बड़ी बड़ी लाइनें आप अपने पार्टनर को बहरिया टाउन में दे दें कराची का पानी। ये डाके मंजूर नहीं है हमें, ये टैक्स पेयर्स का पैसा है। या तो आप टैक्स कलेक्ट करें, कश्मीर से लेकर जामशोरों तक लगाएं, आप ज़रई जो इनकम है उसके ऊपर, ज़रई आमदनी के ऊपर टैक्स, सारे के सारे अर्बन टैक्स लगाकर, सर्विसेज, अर्बन सर्विसेज के ऊपर टैक्स लगाकर, कराची के पैसे की बुनियाद पर नेशनल फाइनेंस कमीशन में कहते हैं कि हमें बहुत ज्यादा पैसे दो।
क्योंकि सूबा सिंध कमा कर देता है 70% रेवेन्यू। सूबा सिंध कहां से कमा कर दे रहा है? सूबा सिंध का दारुल हुकूमत कमा कर दे रहा है। सूबा सिंध मुल्क से कहता है कि मैं पैसे ज्यादा कमा कर देता हूं तो मुझे खर्च करने हैं, और इसी बुनियाद पर जब कराची शहर पैसे मांगता है तो ऐसी ओछी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं कि जो किसी छोटी सी ऑपोजिशन पार्टी को जेब देती हैं। बराए मेहरबानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना किबला दुरुस्त करे, कराची शहर के बासियों को अपनी रियाया समझना बंद करे। आपका मनी ट्रेल यहां से लेकर दुबई और पता नहीं कहां कहां तक जाता है। ये देखना रियासत का काम है कि किस तरह चोर लुटेरे कातिलों के सरपरस्त अगर बड़ी बड़ी गाड़ियों में बड़ी बड़ी सीटों के ऊपर आ जाएं तो वो मासूम नहीं बन जाते। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पकड़ते रहेंगे, उसका पीछा हम करते रहेंगे। कुछ कराची के रेवेन्यू के हवाले से जो ये डाका डाल रहे हैं इतने अरसे से, हम आर्टिकल 140A के तहत भी अपना मुकदमा लेकर जा रहे हैं शहरी सिंध का अदालत में। ये इसलिए भी चींबा जबी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत कि जो शहरी सिंध का मुकदमा हम मर्दमशुमारी में जो ये धांधली करने जा रहे हैं कि जहां ये शहरी सिंध की आबादी को कम गिनते हैं और फिर हमारी नशिस्तें मजीद कम करते हैं। जुल्म यह है कि आबादी में शहरी सिंध है 60% से ज्यादा, लेकिन नशिस्तें हमें दी जाती हैं 30%। ये जुल्म अब नहीं चलेगा। प्री सेंसस रिगिंग हमने एक्सपोज की है, सेंसस के दौरान रिगिंग को एक्सपोज करेंगे, और खाकम बदहन अगर ये रिगिंग हुई, अदालत ने और अफवाज पाकिस्तान ने इंश्योर नहीं किया फेयर सेंसस को, तो फिर हम अपने मुस्तकबिल के लिए सड़कों पर होंगे। कुछ निहायत अहम नुकात हैं जो डिप्टी मेयर डॉक्टर अरशद वोरा साहब भी बयान करेंगे, उसके बाद फिर मैं सवालात आपसे। सबसे पहले तो लैंड ग्रैबिंग की जो बात हुई है, उस लैंड ग्रैबिंग पे मीडिया यहाँ पर मौजूद है, और अगर आप चाहें तो अभी जाकर देख सकते हैं कराची का साहिल समंदर, कराची का क्लिफ्टन का वो बीच, 8 साल का जो कचरा लोग कहते हैं कि जाम चाकरो और गोंद पास पर नहीं गया, तो आप जाकर उस साहिल समंदर को देखें। बलावल हाउस की चौरंगी के आगे आप जब आप चले जाएंगे तो वो सॉलिड डेब्रीज से आपको वो बीच खत्म हो चुका है। जो कराची के शहरियों की अमानत थी, वो बीच किस लिए खत्म कर दिया गया है? वहां सॉलिड डेब्रीज से मीलों तक, अगर आप मीलों तक जाएंगे तब भी आपको समंदर, साहिल समंदर नजर नहीं आएगा। ये कराची के शहरियों की अमानत था, ये साहिल, इसको खत्म किया गया है, और ये खत्म करके लैंड रिक्लेम करके अरबों डॉलर की ये लैंड किसके लिए बनाई गई है, ये आप जाकर मीडिया जाकर दिखाए, क्योंकि ये मीडिया का भी फर्ज बनता है कि कराची के शहरियों की अमानत की हिफाजत करना। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप जाएं, जरूर दिखाएं लोगों को कि ये साहिल समंदर कहां चला गया कराची का। दूसरे, बार बार जो ये बात होती है कि ओवर स्टाफिंग केएमसी में 2009 में 13,763 मुलाजमीन थे, आज केएमसी में 12,900 मुलाजमीन हैं। केएमसी की तनख्वाह सालाना 2.5 अरब रुपए थी 2009 में, आज सालाना तनख्वाह 5 अरब बनती है। वजह 2009 से लेके 2016 तक सिंध गवर्नमेंट ने 110% तनख्वाहों का इजाफा किया है, उसको कोई नहीं देखता। तनख्वाहों का इम्पैक्ट जो आया है वो सिर्फ और सिर्फ 110%। ये जबानी कलामी वाली बात नहीं है, ये वो रिकॉर्ड्स हैं जो कि फैक्चुअल हैं आपके पास। आप हमेशा यही कहते हैं कि ये स्ट्रेंथ जो है ओवर स्टाफिंग है, तो 2009 में 13,763 थे, आज 12,900 हैं। तनख्वाह उस वक्त जो है सालाना 2.5 अरब, आज 5 अरब। वजह 110% जो तनख्वाहों में वक्तन फवक्तन इंक्रीज किया गया है। दूसरी बड़ी बात कि 1998 में जब ओजीटी शेयर का फार्मूला बनाया गया था, उस ओजीटी शेयर के फार्मूले के तहत पैसे कंटिन्यूसली कराची को अगर आज मिल रहे होते तो कराची को शायद दूसरे पैसों की ज़रूरत नहीं पड़ती। आज फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से किसी भी प्राइवेट इदारे से कैलकुलेशन करवा लें उस फार्मूले की, किसी भी, चाहे वो फर्गूसन से करवा लें,
جو فارمولا بنایا گیا تھا اس فارمولے کے حساب سے کراچی کو اس کے شیئر میں ان سالوں میں 35 ارب روپے کم ملے ہیں. یہ کیلکولیشن ہمارے پاس پوری موجود ہے اور یہ ساری بڑے بڑے فائنینشیل انسٹیٹیوشنز نے کر کے دی ہے, اس کو ایویلیویٹ کیا ہے, اس کو کنفرم کیا ہے. دوسری بات, یہ جو بار بار کا رونا ہے کہ 50 کروڑ روپے ہم گرانٹ کی صورت میں دیتے ہیں, یہ 50 کروڑ روپے تو پینٹس ہیں. یہ 50 کروڑ روپے آپ گرانٹ کی صورت میں نہیں دیتے. آپ نے جو حق مارا او زی ٹی کی فارم میں, جو او زی ٹی کا شیئر ملنا چاہیے تھا, اس کو یہ شو کر کے ایک دلاسا دینے کے لیے کہ ہم آپ کو گرانٹ دے رہے ہیں, یہ 50 کروڑ اس مد میں دینا شروع کیے گئے. تو یہ کوئی احسان نہیں ہے, یہ 50 کروڑ روپے اسی او زی ٹی کے کمپنسیشن میں دیے گئے. اس کے باوجود اربوں روپے کا سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ مقروض ہے کراچی کے شہریوں کا, کراچی میونسپل کارپوریشن کا. اور جہاں تک انہوں نے بات کی ہسپتالوں کی بھی بات کی گئی, تعلیمی اداروں کی بھی بات کی گئی. ہسپتالوں میں اگر آج عباسی شہید ہسپتال کی 3 سال بعد پیتھولوجیکل لیبارٹری بھی کام شروع کر چکی ہے. عباسی شہید میں جو پیشنٹس 4000 سے گر کے 2000 پہ آ گئے تھے, آج ہم الحمدللہ صرف 2 ماہ میں تقریباً 3000 سے اوپر او پی ڈی ہو چکی ہے ہماری. تو یہ چیزیں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں. اوور نائٹ آپ لوگوں کا 8 سال کا 9 سال کا جو بگاڑ ہے وہ 8 ماہ بھی نہیں ہوئے ابھی کہ آپ جو ہے یہ سمجھیں کہ اوور نائٹ ساری چیزیں چینج ہو جائیں گی. تو یہ فیکٹس اور فیگرز مجھے بتانا ضروری تھا تاکہ آپ لوگ, اور خاص طور پر یہ جو لینڈ کے حوالے سے میں نے کہا ہے بلینز آف ڈالر کی لینڈ ہے, یہ اس کو جا کے ضرور چیک کیجیے گا. ایک بس میں آخری بات یہ کر لوں گا, جو کہا نا کہ صرف ایک دن کا فوٹو سیشن ہے, آپ میڈیا کے دوست موجود تھے. 100 روز میں ہمارے ضلعی چیئرمین صاحبان نے, ڈپٹی میئر, وائس چیئرمین, میئر, سب یہ تصاویر ہیں بھائی, یہ ویڈیوز ہیں, یہ ایونٹس ہیں. ان گلیوں میں کوئی جائے تو, ان سڑکوں پر کوئی جائے تو اور جا کر دیکھے تو کہ یہ کچرا, یہ ڈیبری, یہ سڑکوں کی تعمیر, یہ پارکس اور پلے گراؤنڈز کی تعمیر ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. یہ افسانہ نہیں ہے, یہ وہ محکمے ورکس اینڈ سروسز کے اور اریگیشن کے اور واٹر اینڈ پاور کے یہ وہ کاغذی منصوبے نہیں ہیں کہ جس میں سے 900 ارب روپے میں سے 800 ارب روپے شاید آپ کی جیبوں میں چلا گیا ہوگا, بلکہ یہ گراؤنڈ کا کام ہے کہ جو ایم کیو ایم کے نمائندوں نے کیا ہے. ہمیں علم ہے کراچی میں 21 نہیں 207 یونین کاؤنسلز میں, کمیٹیز میں ہم نے کام کرنا ہے. ہمیں علم ہے کہ پورے شہر کی ہمارے اوپر ذمہ داری ہے, بھلے ہمارے پاس 4 اضلاع کی حکومت ہے, ہم ایک ایک شہری کو ڈیلیور کریں گے, ایک ایک یو سی میں جائیں گے. ابھی ہم نے کام شروع کیا ہے, کم تر وسائل لیکن لامحدود جذبے کے ساتھ. انشاءاللہ تعالی اگلے 4 برسوں میں کراچی شہر حق پرست نمائندوں کی محنت کے طفیل ایک دفعہ پھر صاف ستھرا, ہنستا, ترقی کرتا, پرام کراچی آپ کو نظر آئے گا. جی بہت شکریہ. عوام کے ووٹوں سے آئے ہیں میئر کراچی. اگر تو 100 روز میں 100 روزہ مہم جس میں رکھنے ڈالے پیپلز پارٹی, جس میں پیسے نہ دے اور اس میں یہ کہے کہ جناب اتنی سکسیسفل نہیں ہوئی, اس کی بنیاد پر ہٹائیں, تو پھر تو پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام لوگوں پر تاحیات انتخاب لڑنے پہ پابندی ہو جانی چاہیے اگر تو کارکردگی اس کی بنیاد ہے. تو ہم تو لوگوں میں موجود ہیں, ابھی کام شروع کیا ہے اور کریں گے, یہیں پر رہیں گے, اپنے لوگوں کو ڈیلیور کریں گے. نہیں کر پائیں گے تو سڑکوں پر آ جائیں گے. اچھا, بالکل کام کر رہے ہیں بھائی, اور لوگوں کے مسائل کا اندازہ ہے. اسی لیے وسائل نہ ہونے کے باوجود, اختیار نہ ہونے کے باوجود ہم نے یہ مہم شروع کی, تمام مشکلات جانتے ہوئے, اور ابھی بھی لوگوں کے درمیان رہیں گے. اور اس مہم کے نیکسٹ فیز انشاءاللہ تعالی ہم مردم شماری کا یہ جو 1 مہینہ ہے اس کو ختم ہوتے ہی ہم شروع کر دیں گے. پہلی بات. دوسری بات دیکھیے, ہم نے 2012 میں کوشش کی کہ ایک لوکل گورنمنٹ کا قانون آ پائے, اور وہ آیا جب فروری 2013 میں ایم کیو ایم نے پیپلز پارٹی کے ساتھ کولیشن گورنمنٹ چھوڑی, تو 1 روز میں انہوں نے اس قانون کو اسکریپ کر دیا. ہم اگر اس وقت آرٹیکل 140A کی بنیاد پر ان کے قانون کو چیلنج کرتے تو یقین جانیے
کہ یہ اس کو بنیاد بنا کر انتخابات ہی نہیں ہونے دیتے. یہ انتخابات ہوئے تو سپریم کورٹ کے انٹرونشن پہ. جو ہی ہماری حکومت آئی, میئر ڈپٹی میئر چیئرمین منتخب ہوئے, تو پھر ہم نے کیس کی تیاری کی. معروف وکلا کے ساتھ کیس تیار ہے. آنے والے ہفتے میں انشاءاللہ تعالیٰ سپریم کورٹ میں شہری حکومت اور ایم کیو ایم یہ مقدمہ لے کے جا رہی ہے. ٹھیک. سب سے زیادہ ترقی کرنے والا شہر ہے, فاسٹسٹ گروئنگ سٹی. آپ نے ماشاءاللہ 6 سوال کر لیے, بعد کے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ ابھی یہ سوئس بینکوں سے آنے دیں ذرا قرضوں تفصیل کس کس کے اکاؤنٹ ہیں. نہ پیپلز پارٹی کے لوگوں کے اعلیٰ قیادت کے اکاؤنٹس آئیں تو پھر بتلائیے گا. جو 300 ارب کی بات کر رہے ہیں, سرے میں محل ہوں یا دیگر جگہوں کے اوپر پراپرٹیز ہوں یا گھوڑوں کے استبل ہوں, بھائی وہ ایم کیو ایم کے لوگوں کے نہیں ہیں. اگر 300 ارب, ایک تو یہ فکٹیشیس فگر ہے, لیکن جتنے بھی آئے یہاں شہر میں لگے, ایم کیو ایم کے جو تمام کے تمام نمائندے تھے وہ یہاں پر کام کر رہے تھے. اور جو کوئی یہ کہتا ہے کہ اختیار نہیں ہے تو اس بنیاد پر استعفیٰ دیں, ضرورت پڑے گی تو استعفیٰ بھی دے دیں گے. لیکن شہری دیکھیں کہ جو اس شہر کے باسیوں کے ہمدرد ہوں گے وہ ایم کیو ایم کے بغض میں پیپلز پارٹی کی شہری سندھ مخالف پالیسی کی حمایت نہیں کریں گے, جو بھی شہر کراچی کے باسیوں کا ہمدرد ہوگا. شہر میں نکلتے نہیں ہیں. سعید غنی صاحب, ان سے کہیں شہر میں نکلیں اور ڈسٹرکٹ سینٹرل میں اور ڈسٹرکٹ ایسٹ میں, اور خاص طور پر کل ہی 6 پارکس تو کل اوپننگ کی ہے ہم نے جو کہ بنجر بنے ہوئے تھے. میرے خیال سے 10 پارک ڈسٹرکٹ سینٹرل میں اوپننگ کی ہے جو کہ بنجر پڑے ہوئے تھے. یہ پروسیس تو ابھی سٹارٹ ہوا ہے. کراچی کے شہریوں کو کچرے کے بجائے باغ بھی نظر آئیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تھینک یو.